बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइन। तारीखी लम्हा, पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट मिशन चांद पर रवाना। IQ कमर 5 दिन में चांद के मदार में पहुंचेगा। मिशन चांद के जनूबी कुतुब से तस्वीर लेगा। मुस्तकबिल में खलाई मिशन में मदद मिलेगी। प्रोजेक्ट सरबराह सदर और वज़ीर-ए-आज़म की मुबारकबाद। चीन को सराह, सदर ने कहा है कि मिशन खलाई प्रोग्राम के लिए संगी मील साबित होगा। पाक चीन खलाओं की सरहद भी पार कर गई। तारीख रकम कौम का सर फख्र से बुलंद हो गया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे, ख्वाब को ताबीर देने वालों को खिराज तहसीन। सपारको अमला खुशी से निहाल। मिशन रवाना होते ही तालियां बजाईं। तारीखी लम्हे को पूरी कौम ने बराह रास्त देखा। फैकल्टी मेंबरान खुश, पेशरफ्त काबिल फख्र करार। चीन ने नए खलाई मिशन को बड़ी कामयाबी करार दे दिया। और पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारी से मुतल्लिक जायजा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म की कारोबारी शख्सियात से मुलाकात। सऊदियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान को सऊदी अरब जैसा खैरख्वाह दोस्त मिला। हेडलाइंस सामने जानी, अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि जहां मुल्क भर में सहाफ़ी बिरादरी आज अपना आलमी दिन मना रही है, वहीं सक्कर के सहाफ़ी भी सरापा एहतजाज हैं। मज़ीद बता रहे हैं मोहम्मद नदीम अब्बासी अपनी इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, जहां मुल्क भर में सहाफ़ी बिरादरी आज अपना आलमी दिन मना रही है, वहीं सक्खर के सहाफ़ी सराफा एहतजाज हैं। सक्खर नेशनल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया गया उन सहाफ़ियों के हुकूक में जो शहीद हो गए सहाफ़त करते हुए। सक्खर के सहाफ़ियों का कहना था कि शहीद जान मोहम्मद महर के वर्सा को अभी तक इंसाफ नहीं मिला। हम सहाफ़ी के आलमी दिन पर एहतजाज कर रहे हैं और ये एहतजाज जारी रहेगा जब तक उन सहाफ़ियों को हुकूक नहीं मिल जाते जो सहाफ़त में शहीद कर दिए गए। इस मौके पे शहीद सहाफ़ियों के बारे में सक्खर के सहाफ़ियों का क्या कहना था, जानते हैं। हमारे साथ सक्खर के सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, साहिल जोगी। ये आज 3 मई जो सहाफ़त का आलमी दिन है, आज के दिन को सक्खर यूनियन ऑफ और सिंध सहाफ़ी तारीख की जानिब से ये दिन हमने शोधा सहाफ़ी हमारे मुल्क के नाम रैली निकाली गई है। एहतजाज हमारा जो अभी तक कैंप पे जारी है। तो आज के दिन हम मुतालबा करते हैं कि शहीद जान मोहम्मद के कातिल को गिरफ्तार किया जाए। शहीद अजय लालवानी के कत्ल केस में नामजद कातिल है बासर जमानत पे आज़ाद है, उनकी जमानत मुस्तरद करके उनको फिलफोर गिरफ्तार किया जाए। और उसके साथ साथ शहीद अजीज़ मेमन, शहीद असगर खंड, जुल्फ़िकार मुदरानी जो भी है हमारे शहीद सहाफ़ी, उनके कातिलों को फिलफोर गिरफ्तार किया जाए। आज के दिन हम जो है शहीद सहाफ़ियों को सलाम पेश करते हैं और आज हम जो है अज़म करते हैं कि जो उन्होंने मिशन छोड़ा है तो कलम और कैमरा के ज़रिए हम मुल्क और इस कौम की खिदमत है वो करते रहेंगे। इस मौके पे सिविल सोसाइटी का कहना था कि सहाफ़ी बिरादरी आम किरदार अदा कर रही है, आवाम के हुकूक को आला ऐवानों तक पहुँचा रही है। बारे में आप क्या कहें? असल में सबसे पहले तो आज सहाफ़त के आलमी दिन पे मैं सहाफ़ियों को ख़राज अक़ीदत पेश करूँगा जो अपने घर को, अपने बच्चों को छोड़ के, अपनी जान को हथेली पे रख के मज़लूमों की आवाज़ बनते हैं। बिल्कुल आपकी इस बात से मुत्तफ़िक हूँ। सबसे पहले तो आज सहाफ़ियों का आलमी दिन है, तो मैं सहाफ़ियों को उस पर मुबारकबाद पेश करती हूँ और शोहदा सहाफ़ियों को मेरा सुर्ख़ सलाम। जैसा कि आप जानते हैं कि सहाफ़ी जो हैं हमारी रियासत का तीसरा सुतून समझे जाते हैं। इनके बग़ैर ये रियासत चल नहीं सकती क्योंकि ये हुकूमत या माशरे की हर खामी या खूबी को उजागर करते हैं और जब तक ये मसाइल को उजागर नहीं करेंगे ना तो हुकूमतें चल सकेंगी ना माशरा चल सकता है। क्योंकि देखिए जो मसले मसाइल हमारे यहाँ होते हैं वो हमें आपके थ्रू ही पता चलते हैं, चाहे वो प्रिंट मीडिया के ज़रिए हों चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए हों। तो मेरा सलाम है आप लोगों को कि आप इसके कठिन और मुश्किल वक्त में भी अपना सहाफ़ती खिदमात जो है सर अंजाम दे रहे हैं। उस मौके पे सक्खर के सहाफ़ियों का कहना था कि हर मोड़ पर उन सहाफ़ियों की आवाज़ उठाते रहेंगे जो सच लिखने पर शहीद हो गए। कैमरामैन आदिल राजपूत के साथ मोहम्मद नदीम अब्बासी, ब्यूरो चीफ, सक्खर। कराची सुपर हाईवे जमाली पुल के साथ रिहाइश पजीर सिंध आबाद सैलाब मुतासरीन की जानिब से पानी की मेन लाइन काटने के खिलाफ रिहायशियों ने एहतजाजी तौर पर जारी पोलियो मुहिम का बाइकाट को खत्म करवाने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा
سید مصطفیٰ کمال نے MNA 235 اقبال محسود MP 97 رانا شوکت کے ہمراہ سندھ آباد پہنچ کے سندھ آباد کے چیئرمین پیر فاروق شاہ سرندی سے ملاقات کر کے معصوم بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر مختار خان، عرفان لاشاری اور دیگر بھی موجود تھے۔ دنیا بھر میں آج 3 مئی کو عالمی آزادی صحافت کا دن ملک بھر میں خوب زور و شور سے منایا گیا۔ ٹیکسلا میں بھی پریس کلب سے ختم نبوت چوک ٹیکسلا تک صحافی برادری نے واقع کی، جس میں کثیر تعداد میں علاقائی صحافیوں نے شرکت کی اور آزادی صحافت پر اپنا اظہار خیال کیا، جس میں صحافی ہم وقت معاشرے میں ہونے والے اچھے اور برے فعل کو عوام اور اداروں کے سامنے لاتے ہیں اور اپنی جان جوخم میں ڈال کر وطن کے حفظ و امان کو برقرار رکھنے کے لیے جرائم پیشہ افراد کو بے نقاب کرتے ہیں۔ منچنا آباد میں کسانوں کا پارا ہائی ہو گیا۔ باردان نہ ملنے کے خلاف ریلی DC آفس باول نگر پہنچ گئے۔ ریلی کی قیادت آزاد امیدوار حلقہ PP 237 میاں راشد محمود ٹو ایڈوکیٹ نے کی۔ اس موقع پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں M ساجد شریف سے۔ جی بالکل، منچنا آباد میں کسانوں کا پارا ہائی ہو چکا ہے، جس کے باعث جو ہے آج ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ریلی جو ہے منچنا آباد سے ہوتی ہوئی DC آفس بہاول نگر میں اختتام پذیر ہوئی ہے۔ ریلی کی قیادت جو ہے وہ حلقہ PP 237 امیدوار آزاد میاں راشد محمود وٹو ایڈوکیٹ کی جانب سے کیا گیا تھا۔ ریلی میں جو ہے کثیر تعداد میں کسانوں نے شرکت کیا۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ ہمیں جو ہے یہاں پر انچارج پاسکو سینٹر کی جانب سے جو ہے باردانہ نہیں دیا جا رہا۔ باردانہ جو ہے وہ باہر تمام آؤٹ سٹی جو ہے وہ سیل آؤٹ کیا جا رہا ہے، جس کے باعث جو ہے کسانوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ DC بہاول نگر سے بات چیت کرتے ہوئے میاں راشد محمود وٹو ایڈوکیٹ نے کہا کہ کسانوں کو بروقت جو ہے باردانہ کا تقسیمی کا عمل جو ہے وہ جاری کیا جائے تاکہ کسانوں کو مزید جو ہے مشکلات سے نکالا جا سکے، جس پر DC بہاول نگر کے ساتھ جو ہے مذاکراتی ٹیم نے جو ہے اس بات پر عمل پیرا کرتے ہوئے احکامات جاری کیے ہیں کہ بہت جلد جو ہے تمام سینٹرز پر جو ہے جو ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی، جس کے باعث جو ہے تمام دیکھ بھال کرنے کے ساتھ مانیٹرنگ کی جائے گی اور کسانوں کو جو ہے بروقت یہاں پر باردانہ فراہم کیا جائے گا، جس پر جو ہے کسانوں نے فی الحال جو ہے یہاں پر احتجاج کا سلسلہ ختم کر دیا ہے اور ان کا کہنا تھا کہ اگر اس پر عمل درآمد نہ کیا گیا تو احتجاج کا جو دائرہ کار ہے وہ وسیع کر دیا جائے گا۔ ریلی منچنا آباد سے نکالی گئی تھی جو کہ DC آفس بہاول نگر میں جو ہے اختتام پذیر ہوئی ہے، جس کی قیادت جو ہے یہاں پر متعدد جو شہری حضرات ہیں ان کی جانب سے، بلکہ یہاں پر جو ہے کثیر کسانوں کی تعداد نے بھی اس پہ شرکت کی ہے، جس کے بعد جو ہے ابھی DC بہاول نگر سے جو ہے مذاکرات طے پا چکے ہیں، جس کے بعد جو ہے یہاں پر ابھی فی الحال جو ہے عارضی طور پہ اس احتجاج کو ختم کر دیا گیا ہے، لیکن اگر ان کسانوں کے اس تمام تر مشکلات سے چھٹکارا نہ دیا گیا تو اس احتجاج کا جو دائرہ کار ہوگا وہ وسیع کر دیا جائے گا اور یہاں پر جو ہے ابھی DC آفس بہاول نگر سے جو ہے اس ریلی کا جو ہے اختتام پذیر بھی کر دیا گیا ہے۔ اور مزید اس حوالے سے میاں راشد محمود وٹو کا کیا کہنا ہے وہ بھی اس وقت میڈیا سے گفتگو۔ میں شکر گزار ہاں پریس والیاں دا کہ جنہوں نے سانو بھرپور کوریج دیتی اور صبح دے ساڈے نال موجود رہے، ساڈے ڈپٹی کمشنر صاحب نال، DPO صاحب نال اور DGM نال تمام حضرات ذمہ داران نال میٹنگ ہوئی۔ ایک چیز فارمولہ طے ہویا کہ انہوں نے آکھا کہ تسی احتجاج ایک دفعہ روک دیو، پہلے ساڈے نال مذاکرات کرو تے پھر اگر مذاکرات تواڈے کمپلیٹ نہ کریے تو تسی احتجاج دا حق رکھ دے جی۔ جدوں مذاکرات ہوئے تے سانوں انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ 3 لاکھ بوری منگل تو انشاءاللہ تعالی منچن بعد واسطے مختص ہو سی اور ہر سینٹر تے 5 رکنی کمیٹی بن سی، جن دے وچ ایک اقتدار دا ممبر ہوئے گا اور ایک اپوزیشن دا ممبر ہوئے گا، باقی انسپیکٹر ہوئے گا۔ انشاءاللہ تعالی میرٹ تے بوریاں وہ کمیٹی دے گی، اگر انہوں نے نہ دیتیاں تو پھر اسی احتجاج دا حق محفوظ رکھنے ہیں۔ A1 TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔